सामीन इकराम, ये पेशकश है अजहरी मीडिया इंटरनेशनल की जानिब से। या हुसैन जिंदाबाद, या हुसैन जिंदाबाद, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। मोहब्बत से बोले, तड़प करके बोले मोहब्बत से, जिंदाबाद, या हुसैन जिंदाबाद, या हुसैन। अगर दिल से सुनाए तो मोहब्बत के साथ बोलूंगा कि महशर यजीदों का जिक्र कांप उठेगा, महशर यजीदों का जिक्र कांप उठेगा, महशर यजीदों का जिक्र कांप उठेगा, महशर यजीदों का जिक्र कांप उठेगा। जिस बात हर किस्म से ये नारा लगेगा, जिंदाबाद, वाह वाह वाह, जिंदाबाद, या हुसैन जिंदाबाद। बोलिए ना यार, मोहब्बत से बोले, जिंदाबाद, या हुसैन, जिंदाबाद, या हुसैन, जिंदाबाद, या हुसैन, जिंदाबाद। आज दुनिया के अंदर मुसलमानों पर जुल्म ढाए जा रहे हैं, लेकिन मुसलमानों की दिल की सदा क्या निकल रही है? मोहब्बत के साथ आप हजरात मुलाहिजा फरमाएं, अगर दिल को छूटा है तो आप हजरात जरूर बोलना कि जिंदाबाद के हर जुल्म जमाने के, हम जुल्म जमाने के, हम जुल्म जमाने के, हम जुल्म जमाने के यूं कहते ही रहेंगे। इधर सभी बोलिए, सभी सही अगला मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से बोले या हुसैन, जिंदाबाद, या हुसैन के हर जुल्म जमाने के, हम जुल्म जमाने के यूं कहते ही रहेंगे, हम जुल्म जमाने के यूं कहते ही रहेंगे, हम जुल्म जमाने के यूं कहते ही रहेंगे, हम जुल्म जमाने के यूं कहते ही रहेंगे। मैं यार बोलिए, मोहब्बत से बोलिए कि हम जुल्म ज़माने के यूं सहते ही रहेंगे, हम जुल्म ज़माने के यूं सहते ही रहेंगे। आने वाला मिसरा है, आपकी जुबान खुल जाएगी कि हम जुल्म ज़माने के यूं सहते ही रहेंगे, हम जुल्म ज़माने के यूं सहते ही रहेंगे, साथ भी डालो तो यूं कहते ही रहेंगे। जिंदाबाद, या हुसैन जिंदाबाद, या हुसैन जिंदाबाद, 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 या हुसैन जिंदाबाद, या हुसैन। और हकीकत की रोशनी के सुनिए, दिखला दी करबला में करामत हुसैन ने। चलिए मोहब्बत के साथ बोले सुभान अल्लाह। दिखला दी करबला में, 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 अरे करामत हुसैन ने, दिखला दी करबला में करामत हुसैन ने, अरे नेज़े दर्द की है तिलावत हुसैन ने। जिंदाबाद, बहुत खूब, सुभान अल्लाह, नारे रिसालत सैयदना हसनैन करीमैन शुहदाए करबला शहीद
فیضان غوث الورا مسلک امام اعظم فیضان امام اعظم مسلک اعلی حضرت فیضان شادی میاں حضور فیضان سید علی سرکار فیضان اولیاء اکرام نعرہ تکبیر زندہ باد زندہ باد. اب اگر آپ واقعی اعلیٰ حضرت کی محبت دل میں رکھتے ہیں تو انشاءاللہ اس شعر کو سننے کے بعد مجمع سے کوئی نوجوان ضرور اٹھے گا. اب میں یہ دیکھنا چاہوں گا کہ ہلدوانی کے اس کے بغیچہ کے محلے کے لوگ کیسا سماعت کرتے ہیں, ہلدوانی کے لوگ کیسے اعلیٰ حضرت سے محبت رکھتے ہیں. محبت کے ساتھ حقیقت کی روشنی میں شعر پڑھ رہا ہوں, محبت سے براہ فرمائے کہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد یا حسین نجدی وہابی کا چھوڑایا. بولیے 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 نجدی منافق کا چھوڑایا نجدی منافق کا چھوڑایا نجدی وہابی کا چھوڑایا نجدی وہابی کا چھوڑایا یہ نعرہ لگایا زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت ذکر شہدائے کربلا ذکر شہدائے کربلا شہید اعظم فیضان غوث اعظم مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت فیضان غریب نواز فیضان سید علی سرکار نعرہ تکبیر زندہ باد. اب میں بالکل سچائی پڑھ رہا ہوں. اگر واقعی سچی محبت رکھتے ہیں تو سنیں محبت کے ساتھ کہ ابن ولی کا ہم یار کب بولیں گے جب میرا دم نکل جائے گا نا تو میں یہاں سے انتقال کر جاؤں گا کب بولیں گے نا کہ ابن ولی کا سجدہ زمین چوم رہی ہے. تمام اہل اسٹیج کی تمام حاضرین منبر کی میں خاص توجہات کا طالب ابن ولی کا سجدہ زمین چوم رہی ہے. ابن ولی کا سجدہ زمین چوم رہی ہے. ابن علی کا سجدہ زمین چوم رہی ہے. ابن علی کا سجدہ زمین چوم رہی ہے. کربلا میں اپنی صدا گونج رہی ہے. زندہ باد زندہ باد زندہ باد یا حسین